सफारती महाज पर भारत को बड़ी शिकस्त। भारतीय मुतालबे के बावजूद शंघाई ताउन तंजीम का पहलगाम वाक़े की मजम्मत से इनकार। SCO एलामिये में भारतीय प्रोपेगेंडे के बावजूद पहलगाम वाक़े को शामिल नहीं किया गया। बलूचिस्तान में बदअमनी फैलाने की भारतीय साजिशों का जिक्र एलामिये में मौजूद। हठधर्म भारत ने एलामिये पर दस्तखत से इनकार कर दिया। भारतीय वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह का कहना है कि भारत मुश्तरका एलामिये की जुबान से मुतमईन नहीं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की चीनी हम मनसब से मुलाकात, अहम उमूर पर तबादले ख्याल। मानसून बारिशों ने रुत बदल दी। बारिश की बूंदें गर्मी और हब्स बहा कर ले गई। लाहौर, फैसलाबाद और रावलपिंडी समेत पंजाब के कई शहरों में बारिशों का जबरदस्त स्पेल। लाहौर में वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी। कई इलाकों में बादल खुलकर बरसे। सरगोदा, खुशाब, मरी, गुजरात, मियां चनू, चीचावतनी और अटक में बारिशों के बायस गर्मी की छुट्टी। पत्तों की पाकपतन, ओकाड़ा, कसूर, सियालकोट, शकरगढ़, जड़ावाला, शेखपुरा में भी गर्मी के सताए शहरियों ने सुख का सांस लिया। जुड़वा शहरों इस्लामाबाद और रावलपिंडी में मानसून बारिशों से जल थल एक हो गया। मोटरवे M1, M2, M3 और M11 पर बारिश। शहरियों को एहतियात से ड्राइविंग का मशवरा। इस्लामाबाद के इलाके सैयदपुर में सबसे ज़्यादा 82 मिलीमीटर, जबकि रावलपिंडी शमसाबाद में 56 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। फैसलाबाद में सबसे ज़्यादा 84, जबकि लाहौर के इलाके निश्ता टाउन में 32 मिलीमीटर बारिश हो चुकी। PDMA का अलर्ट जारी। किसी भी हंगामी सूरत हाल से निमटने के लिए सुबह भर के डिप्टी कमिश्नर्स को अलर्ट रहने की हिदायत। दूसरी जानिब खराब मौसम के बायस इस्लामाबाद, कराची और लाहौर में 2 दर्जन से ज़ायद परवाजें मुतासर। बारिश की बूंदें बरसते ही बिजली गायब। लाहौर में बारिश के बायस लेस्को के मुतादिद फीडर्स ट्रिप कर गए। वाबडा टाउन, ग्रीन टाउन, बागबानपुरा, शालीमार टाउन के मुतादिद इलाकों में कई घंटों से बिजली बंद। समनाबाद, गुलशन रावी, सांदा, शाहजमाल, इचरा में भी बिजली ना होने से शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना। कई इलाकों में बिजली की आंख मचोली के बायस घरों में इलेक्ट्रॉनिक्स की अशिया भी जल गई। बादलों ने शहर कायद का रुख कर लिया। महकमे मौसमियात ने आज से कराची में अब्र रहमत बरसने की नवीद सुना दी। कल भी वक्फे से बादल बरसेंगे। हफ्ता और इतवार को मूसलाधार बारिशों के बायस अर्बन फ्लडिंग का खदशा। मानसून बारिशों का पहला स्पेल 2 जुलाई तक बरसेगा। ईरान से मुज़ाकरात अगले हफ्ते होंगे। अमरीकी सदर ट्रंप का ऐलान। कहा, बातचीत के बाद ईरान से मुआहिदा भी हो सकता है। मेरे लिए ईरान से मुआहिदा ज़रूरी नहीं। इसराइल और ईरान ने जंग लड़ ली, अब वापस अपनी दुनिया में जा रहे हैं। दोनों ममालिक के दरमियान दोबारा जंग का इम्कान नहीं। तनाज़ा अब खत्म हो चुका, दोनों थक चुके। जैसे हिरोशिमा और नागासाकी पर हमले से जंग रुकी, ऐसा ही ईरान पर हमले से हुआ। हमने ईरान पर बहुत तेज़ी से हमला किया। जौहरी मवाद मुंतकिल करने का वक्त नहीं मिला था। ईरान की जौहरी तनसीबात पर अमरीकी हमले बहुत कामयाब रहे। ईरान की जौहरी तनसीबात अब फाल नहीं रही। अगर ईरान तेल बेचना चाहता है तो बेचे। चीन अगर चाहे तो ईरान से तेल खरीद सकता है। नेटो समिट में गुफ्तगू के दौरान ईरानी मिसाइलों से इसराइल में तबाही और बर्बादी का एतराफ़ भी किया। कहा, ईरान ने दोबारा न्यूक्लियर हथियार बनाने की कोशिश की तो फिर हमला करेंगे। ईरान को किसी सूरत यूरेनियम अफजूदगी की इजाज़त नहीं दी जा सकती। अमरीकी सदर की फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की एक बार फिर तारीफ। कहा, मेरी मुलाकात पाकिस्तान के फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से हुई। फील्ड मार्शल मेरे दफ्तर में तशरीफ लाए। वो मेरे बहुत अच्छे दोस्त, एक सच्चे और शरीफ आदमी हैं। मैंने तिजारत आगे बढ़ने की बात की तो फील्ड मार्शल का जवाब मस्बत था। मजीद बोले, मेरे मौजूदा दौर में बड़ी कामयाबी पाक भारत जंग रुकवाना है। पाकिस्तान और भारत के पास जौहरी हथियार हैं। एटमी जंग हो सकती थी। मोदी से कहा, जंग जारी रखी तो आपसे तिजारत नहीं करेंगे। मेरी कोशिश है कि अपनी जिंदगी में अमन मुआहिदे करूं। ईरानी जौहरी तनसीबात की तबाही की तस्दीक हो गई। अमरीकी नेशनल इंटेलिजेंस की डायरेक्टर तुलसी गेबार्ड कहती हैं, नेतन्स, फर्दो और इस्फहान की जौहरी तनसीबात मुकम्मल तबाह हो चुकी हैं। ईरान को तीनों तनसीबात अस-सर-नो तामीर करना होंगी, जिसमें कई साल लग सकते हैं। CIA के सरबराह जॉन रेडक्लिफ की भी तस्दीक। कहा, अमरीकी हमलों से ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को शदीद नुकसान पहुंचा। कई अहम तनसीबात तबाह हो गई।
عالمی جوہری توانائی ایجنسی کا ایران کی افزودہ یورینیم ممکنہ طور پر محفوظ ہونے کا انکشاف سربراہ رافیل گروسی کہتے ہیں۔ تہران نے ممکنہ طور پر یہ مواد ابتدائی حملوں کے فوراً بعد ہی منتقل کر دیا تھا۔ ایران کی جوہری تنصیبات پر ہونے والے حملوں کا جائزہ لینا ضروری ہے۔ ایران کے جوہری مراکز تک رسائی اولین ترجیح ہے۔ پاکستان عالمی امن میں اہم کردار ادا کرنے کے لیے تیار۔ پاکستان جولائی میں اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی صدارت سنبھالے گا۔ پاکستان کے مستقل مندوب عاصم افتخار کی اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل سے ملاقات۔ سلامتی کونسل کی صدارت کے دوران پروگرام آف ورک سے آگاہ کیا۔ عاصم افتخار نے کہا کہ رکن ممالک عالمی تنازعات کے پرامن حل کے لیے پرعزم ہیں۔ پاکستان سلامتی کونسل میں اپنی صدارت کو کھلے، شفاف اور مشاورتی انداز میں انجام دے گا۔ وزیراعظم شہباز شریف کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی کابینہ کو فائنانس بل پر بریفنگ۔ وفاقی بجٹ کی قومی اسمبلی سے منظوری لینے کا فیصلہ۔ وزیراعظم کی ارکان کو قومی اسمبلی میں حاضری یقینی بنانے کی ہدایت۔ کابینہ ارکان کو قومی سلامتی کمیٹی کے فیصلوں پر بھی اعتماد میں لیا گیا۔ پاک بھارت جنگ کے دوران ہم سب ایک پیش پر تھے۔ بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں جنگ کے دوران صرف سیاستدان نہیں بلکہ عوام بھی ایک تھے۔ سیز فائر کے بعد وزیر اعظم نے فون کیا اور بیرون ملک دوروں کا کہا۔ وزیر اعظم نے کہا دنیا کے سامنے بھارت کے چہرے کو بے نقاب کریں۔ بھارت کئی چیزوں میں ہم سے آگے ہے مگر ہم نے اسے بھرپور شکست دی۔ سپریم کورٹ کے آئینی بینچ میں مخصوص نشستوں کے فیصلے کے خلاف نظر ثانی درخواستوں پر سماعت۔ وکیل سلمان اکرم راجہ کے دلائل جاری۔ کہا سپریم کورٹ آئینی خلاف ورزیوں کو درست کرتی آئی ہے۔ مشرف کی 3 نومبر کی ایمرجنسی کا حوالہ دیا۔ فیصلہ بھی پڑھ کر سنایا۔ جسٹس مسرت ہلالی نے استفسار کیا کہ اگر کسی پارٹی کا نشان واپس لے لیا جائے تو پھر پارٹی کی کیا قانونی حیثیت ہوگی؟ سلمان اکرم راجہ نے جواب دیا کہ پارٹی پھر بھی ہوگی بے شک نشان واپس لے لیا جائے۔ جسٹس محمد علی مظہر کے استفسار پر سلمان اکرم راجہ نے بتایا کہ 41 امیدواروں نے پی ٹی آئی سے وابستگی کا بیان حلفی دیا۔ ہماری جماعت نے ابھی انہیں تسلیم کیا۔ کراچی سمیت سندھ میں 9 اور 10 محرم کو ڈبل سواری پر پابندی۔ محکمہ داخلہ سندھ نے دفعہ 144 کے تحت حکم نامہ جاری کر دیا۔ نفرت انگیز تقاریر، تشہیری بینرز، لاؤڈ سپیکرز، وال چاکنگ پر پابندی ہوگی۔ محرم الحرام کا چاند دیکھنے کے لیے مرکزی رویت حلال کمیٹی کا اجلاس آج کوئٹہ میں ہوگا۔ چیئرمین کمیٹی مولانا عبدالخبیر آزاد صدارت کریں گے۔ اسپارکو کے مطابق آج شام چاند کی عمر تقریباً 28 گھنٹے 15 منٹ ہوگی۔ مطلع صاف ہونے کی وجہ سے چاند نظر آنے کا قوی امکان ہے۔ دوسری طرف سعودی عرب میں آج یکم محرم الحرام ہے۔ سال نو کے آغاز پر روح پرور تقریب میں غلاف کعبہ تبدیل کیا گیا۔ کینیا میں حکومت کے خلاف پرتشدد مظاہرے، احتجاج کے دوران 16 افراد ہلاک، 400 سے زائد زخمی۔ ایمنسٹی کینیا کا کہنا ہے کہ زیادہ تر افراد پولیس کی فائرنگ سے ہلاک ہوئے۔ زخمیوں میں مظاہرین کے علاوہ صحافی اور پولیس اہلکار بھی شامل۔ متنازع مالیاتی بل کا 1 سال مکمل ہونے پر دارالحکومت نیروبی سمیت مختلف شہروں میں احتجاجی ریلیاں نکالی گئی تھیں۔ میکسیکو میں تقریب کے دوران فائرنگ، بچوں سمیت 10 افراد قتل۔ مسلح افراد نے گھر میں گھس کر اندھا دھند فائرنگ کی۔ حملے کے بعد ملزم فرار ہونے میں کامیاب۔ امریکی ایئر لائنز کا مسافر طیارہ بڑے حادثے سے بال بال بچ گیا۔ لاس ویگس سے اڑان بھرنے والے طیارے نے ایک انجن میں آگ لگ گئی۔ طیارے کے انجن سے آگ کے شعلے نکلنے کی ویڈیو بھی سامنے آ گئی۔ جہاز کو ہنگامی لینڈنگ کرنا پڑی۔ طیارے میں 165 مسافر سوار تھے۔